अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद बिलाल। आपको अपने चैनल आसान इल्म पर खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अस्हाबुल फील यानी हाथी वालों का मुकम्मल वाक़या। हम आपको बताएंगे अब्राहा ने मक्का पर हमला क्यों किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब का इस वाक़या में क्या अज़ीमुश्शान किरदार था। दोस्तों, इस वाक़या को कुरान मजीद में भी बयान किया गया है। शुरू करते हैं आज की वीडियो। सूरह फील में अस्हाबुल फील यानी हाथी वालों का वाक़या मुख्तसरन जिक्र किया गया है कि उन्होंने मक्का मुकरमा में वाक़या अल्लाह के घर को ढाने की गरज से यमन से मक्का मुकरमा पर हमला करने की कोशिश की थी। अल्लाह ताला ने मक्का मुकरमा से तकरीबन 10 किलोमीटर पहले मैदान अराफात के करीब उनकी फ़ौज पर अजाब नाजिल करके इनके इरादों को खाक में मिला दिया। कुरान करीम में इस वाक़े का तज़किरा फरमाकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई कि अल्लाह ताला की कुदरत बहुत बड़ी है, इसलिए जो लोग दुश्मनी पर कमर बांधे हुए हैं आखिर में वो भी हाथी वालों की तरह मुंह की खाएंगे। दोस्तों, अस्हाबुल फील यानी हाथी वालों का क्या वाक़या है, इसको आप तवज्जो से सुने। यमन पर मुलूके हमीर का कब्जा था। ये लोग मुशरिक थे। इनका आखिरी बादशाह जुनवास था, जिसने उस ज़माने के ईसाइयों पर बहुत जुल्म किए थे। इसने एक लंबी खंदक खदवा कर एक अल्लाह की इबादत करने वाले तकरीबन 20,000 ईसाइयों को आग में जला दिया था, जिसका जिक्र सूरतुल बुरूज यानी कि अस्हाबुल उखदूद में है। किसी तरह यहाँ से बचकर 2 ईसाइयों ने कैसर मुल्क शाम के दरबार में जाकर फरियाद की। कैसर मुल्क शाम ने हबशा के ईसाई बादशाह से यमन पर हमला करने को कहा। इस तरह अरबात और अब्राहा 2 कमांडर की क़यादत में यमन पर हमला करके पूरे यमन को कौम हमीर से आज़ाद कर दिया। फिर अरबात और अब्राहा दोनों कमांडरों में इक़्तिदार हासिल करने के लिए बाहिमी जंग हुई। अरबात जंग में मारा गया और इस तरह अब्राहा यमन का हाकिम मुकर्रर कर दिया गया। अब्राहा बहुत ही जालिम हाकिम था। अब्राहा के हाकिम बनते ही इसके शैतानी दिमाग ने बहुत ही अजीब खेल खेला। अब्राहा ने यमन पर कब्जा करने के बाद एक शानदार कलीसा इस मकसद से बनाया कि यमन के लोग मक्का मुकरमा जाने की बजाय इस कलीसा में इबादत करें। ऐसे ही यह खबर अरब के लोगों तक पहुंची तो अरब कबाइल में गमो गुस्से की लहर दौड़ गई। यहाँ तक कि किसी ने रात के वक्त कलीसा में गंदगी यानी पैखाना कर दिया और इसके एक हिस्से में आग लगा दी। अब्राहा को जब इसका इल्म हुआ तो इसने मुल्क हबशा के बादशाह की इजाज़त से काबा को ढाने की तैयारी शुरू कर दी। चुनाचे हाथियों के साथ एक लश्कर लेकर वो मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हो गया। फौज रवाना हो गई। इनके साथ एक मस्त हाथी भी था जो मार्का में काम आया करता था। इस हाथी का नाम महमूद था। अरब लोग बावजूद के वो मुशरिक थे, सैयदना इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम के बनाए हुए बैतुल्लाह से बहुत अकीदत रखते थे और इसे बहुत प्यार करते थे। चुनाचे उन्होंने ये फैसला किया कि हम अब्राहा के खिलाफ जंग लड़ेंगे और उन्होंने ऐसा ही किया। उन्होंने अब्राहा के खिलाफ जंग लड़ी, मगर अरब लोग मुकाबले में कामयाब न हो सके और अब्राहा आगे बढ़ता गया। ताइफ के मशहूर कबीला सकीफ ने इसके आगे हथियार डाल दिए। इस तरह वो मक्का मुकरमा से चंद किलोमीटर के फासले पर मैदान अराफात के करीब मखमस मुकाम पर पहुंच गया, जहां कुरैश मक्का के ऊंट चर रहे थे। अब्राहा के लश्कर ने उन ऊँटों पर कब्जा कर लिया, जिनमें 200 ऊँट नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब के थे। अब्राहा ने एक नुमाइंदा मक्का मुकरमा भेजा ताकि वो कुरैश के सरदारों के पास जाकर इत्तला दे कि हम तुमसे जंग करने नहीं आए, हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ बैतुल्लाह को ढाना है। माअज़ल्लाह, अगर तुमने इसमें रुकावट नहीं डाली तो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। अब्दुल मुत्तलिब इस वक्त कबीला कुरैश के सरदार थे। कुरैश, किनाना और हजील कबाइले अरब ने अब्राहा के साथ मुकाबला करने का इरादा किया। फिर ये ख्याल करके कि हम इसके मुकाबले की ताब न ला सकेंगे, अपने इरादे से बाज रहे। अब्राहा ने जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को देखा तो इसके दिल में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का रौब तारी हो गया और वो इनकी ताज़ीम व तकरीम के लिए दिल से मजबूर हो गया, क्योंकि अब्दुल मुत्तलिब इंतहाई खूबरू और वजीह आदमी थे। अब्राहा ने इन्हें नीचे बैठाना गवारा न किया। अब्राहा अपने तख्त से नीचे उतरकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के साथ फर्श पर बैठ गया। फिर इसने अपने तर्जमान से कहा, इनका मुद्दा दरियाफ्त करो, ये मुझसे क्या कहना चाहते हैं। तर्जमान ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से दरियाफ्त करके बताया, ये अपने 200 ऊँट वापस किए जाने की इल्तमास कर रहे हैं। ये सुनकर अब्राहा बड़ा हैरान हुआ और इसने तर्जमान से कहा, इनसे कहो बादशाह कहता है कि तुम्हारी इस दरख्वास्त से बड़ा हैरान हुआ हूँ कि तुम अपने ऊँटों की वापसी की ख्वाहिश कर रहे हो, लेकिन इस घर के बारे में कुछ नहीं कह रहे जो तुम्हारे और तुम्हारे आबाओ अजदाद का दीनी मरकज़ है और जिसे गिराने के लिए मैं यहाँ आया हूँ। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मुझे इस घर से कुछ वास्ता नहीं, जो इस घर का मालिक है वो खुद इसकी हिफाजत करेगा। मैं तो ऊँटों का मालिक हूँ, इसलिए इनके वापस किए जाने की इल्तिजा कर रहा हूँ।
ابراہا نے یہ معقول جواب سن کر حضرت عبدالمطلب کے اونٹ واپس کر دیے۔ حضرت عبدالمطلب نے مکہ واپس آ کر لوگوں کو اس واقعہ کی خبر دی اور انہیں مشورہ دیا، ہم ابراہا کے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتے، بہتر یہی ہے کہ ہم یہاں سے نکل جائیں، پہاڑوں اور گھاٹیوں کے غاروں میں جا کر روح پوش ہو جائے۔ پھر حضرت عبدالمطلب نے جاتے وقت قریش کے چند افراد کو ساتھ لیا اور خانہ کعبہ کے دروازے کا حلقہ پکڑ کر ابراہا اور اس کے لشکر کے حق میں بددعا کی، اور پھر قریش کے ساتھ پہاڑوں میں جا کر پناہ گزین ہو گئے اور انتظار کرنے لگے کہ دیکھیں مکہ کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ ادھر سے ابراہا نے صبح کے وقت مکہ پر چڑھائی کر دی اور خانہ کعبہ گرانے کے لیے وہ اپنے ساتھ جس ہاتھی کو لے کر آیا تھا اس کا نام محمود تھا۔ جب ہاتھی خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے تیار ہو گیا تو نفیل نے ہاتھی کا کان پکڑ لیا اور کہا، اے محمود بیٹھ جا، جہاں سے آیا ہے اس طرف لوٹ جا، کیونکہ تو بلدے حرام میں ہے۔ نفیل نے یہ کہہ کر ہاتھی محمود کا کان چھوڑ دیا۔ ہاتھی فوراً بیٹھ گیا اور نفیل بن حبیب بھاگ کر پہاڑ پر چڑھ گیا۔ ہاتھی کے مہاوت نے جب یہ دیکھا تو اس نے ہاتھی کو مارا تاکہ وہ کھڑا ہو جائے، مگر ہاتھی ٹس سے مس نہ ہوا۔ مہاوت نے اسے اٹھانے کے لیے اس کے سر پر انگس مارا مگر وہ پھر بھی نہ اٹھا۔ مہاوت نے ہاتھی کا رخ یمن کی طرف کر دیا، ہاتھی اٹھ کر دوڑنے لگا۔ پھر شام کی طرف اس کا رخ پھیرا، پھر بھی چلنے لگا۔ پھر مشرق کی طرف اس کا منہ پھیرا، ادھر بھی وہ ایسا ہی دوڑا، لیکن جب مکہ کی طرف اس کا رخ کیا تو وہ پھر بیٹھ گیا۔ اتنے میں اللہ تعالیٰ نے سمندر کی جانب سے پرندوں کا ایک لشکر بھیج دیا اور ہر پرندے کے پاس 3 کنکریاں تھیں، 2 پنجوں میں اور 1 چونچ میں۔ ابابیلوں کے اس لشکر نے ابراہا کے لشکر پر اس زور کی سنگباری کی کہ ابراہا کی فوج بدحواس ہو کر بھاگنے لگی۔ وہ کنکریاں چھوٹی چھوٹی تھیں مگر قہر الہی کے پتھر تھے۔ پرندے جب ان کنکریوں کو گراتے تو سنگریزے ہاتھی سواروں کے خود کو توڑ کر سر سے نکل کر جسم کو چیر کر ہاتھی کے بدن کو چھیدتے ہوئے زمین پر گرتے تھے۔ ہر کنکری پر اس شخص کا نام لکھا تھا جو اس کنکری سے ہلاک کیا گیا۔ ابراہا کا لشکر بدحواس ہو کر خوف سے لرزتا ہوا بھاگنے لگا۔ وہ جس راستے سے آئے تھے اسی راستے پر دوڑنے لگے اور نفیل بن حبیب کو تلاش کرنے لگے جو انہیں راستے سے یہاں لایا تھا تاکہ وہ ان کو یمن کا راستہ بتا دے، مگر اب نفیل کہاں تھا؟ نفیل تو پہاڑوں پر ان کی درگت ہوتے ہوئے کہہ رہا تھا، اے بد کردار اب کہاں بھاگتے ہو؟ خدا کا قہر تمہاری تلاش میں ہے۔ ابراہا مغلوب ہو چکا ہے، ہرگز غالب نہیں ہوگا۔ ابراہا کا لشکر گرتا پڑتا ذلیل و خوار ہوتا ہلاک ہو گیا اور ابراہا کے جسم میں ایک بیماری نمودار ہوئی جس سے اس کی پوریاں تک جھڑ گئیں۔ اس کو اسی حالت میں اٹھا کر یمن تک لے گئے، آخر اس کا سینہ پھٹ گیا اور وہ ہلاک ہو گیا۔ اس کی موت سب کے لیے عبرتناک ہوئی۔ اس کے 2 ہاتھی بان مکہ مکرمہ میں رہ گئے تھے جو اپاہج اور اندھے ہو گئے۔ صحابہ کرام نے ان کو دیکھا بھی تھا۔ ناظرین، یہاں ایک بہت ہی اہم بات ہے، ابراہا کا ہاتھیوں کو ساتھ لانے کا کیا مقصد تھا؟ ان کا خیال یہ تھا کہ بیت اللہ کے ستونوں میں لوہے کی مضبوط اور لمبی زنجیریں باندھ کر ان زنجیروں کو ہاتھیوں کے گلے میں باندھے اور ان کو ہنکا دے تو سارا بیت اللہ معاذ اللہ گر جائے گا۔ یہ اللہ کا نظام ہے کہ ہاتھیوں کو ساتھ لانا ہی ان کی ذلت امیز شکست کا سبب بنا۔ فیل کا واقعہ کب پیش آیا، اس واقعے کی تاریخ اور سن میں مورخین کا اختلاف ہے۔ زیادہ تر قول یہ ہیں کہ یہ واقعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے سال پیش آیا تھا۔ اصحاب الفیل یعنی ہاتھی والوں کے اس واقعے کی وجہ سے عربوں میں اللہ کے گھر اور اس کی نگرانی کرنے والے قبیلہ قریش کی اہمیت و عظمت بڑھ گئی، چنانچہ وہ ان سے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تھے اور اس طرح ان کے سفر کسی بھی خطرے سے خالی تھے۔ غرض یہ کہ قبیلہ قریش کے لوگ سال میں 2 سفر کیا کرتے تھے۔ دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔